अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका होस्ट क़ारी इंज़माम अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अल क़ुर्रा ऑफिशियल। आज नाजरीन सूरह हुजुरात का दूसरा लेसन है, दूसरा सबक आप हज़रात की खिदमत में पेश किया जाएगा। अगर आप पहली दफ़ा ये हमारी वीडियो वॉच कर रहे हैं तो जल्दी से हमारी इस वीडियो को भी लाइक कर दें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और साथ घंटी के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि इस तरह की कुरान पाक सीखने की वीडियो जल्द अज जल्द आप हज़रात को मौसूल हो। तो चलें स्टार्ट करते हैं अपने लेसन को। आज आयत नंबर 6 से हम स्टार्ट करेंगे और आयत नंबर 6 स्टार्ट करने से पहले एक बात आप अपने जहन में नोट फरमा लें कि कुरान पाक को जितना ज़्यादा दफ़ा पढ़ेंगे उतना ही अच्छा आपको याद होगा और जितना कम पढ़ेंगे उतना सही याद नहीं होगा। तो आपने कोशिश करनी है ये वीडियो देखकर उसके बाद ख़ुद कुरान पाक को खोलकर आपने कोशिश करनी है, ट्राई करना है ताकि आप ये कुरान पाक की आयत जो हैं इनको सही तरीके से तजवीज़ के साथ पढ़ सकें। तो चलें लेसन का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनू अन तुसीबू कौमन बिजहालतिन फतुस्बिहू अला मा फ़अलतुम नादिमीन। वअलमू अन्न फ़ीकुम रसूलल्लाह लौ युतीउकुम फ़ी कसीरिम मिनल अम्रि लअनित्तुम वलाकिन्नल्लाह हब्बब इलैकुमुल ईमान वज़य्यनहू फ़ी क़ुलूबिकुम वकर्रह इलैकुमुल कुफ्र वल फुसूक़ वल इस्यान उलाइका हुमुर राशिदून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अब एक आयत को हम सीखेंगे कि एक आयत है उसके ऊपर मद कहाँ पे है, गुन्ना कहाँ पे है, कौन सा लफ्ज़ थिक साउंड यानी कि मोटी आवाज़ में पढ़ा जाता है, कौन सा लफ्ज़ जो है वो मद्दा है, कौन सा लफ्ज़ लीन है। ये सारी मश्क हम एक आयत के अंदर करेंगे। हमने आयत पढ़ी थी या अय्युहल्लज़ीन, या के ऊपर आपको मद नज़र आ रही है, 3 अलिफ के बराबर इस या को लंबा करना है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, अब आमनू के ऊपर भी आपको मद नज़र आ रही है, इसको भी 3 अलिफ के बराबर लंबा करना है। आमनू, इन के ऊपर गुन्ना है क्योंकि नून साकिन है और इसके बाद हुरूफ हल्की में से कोई हर्फ नहीं है, इसलिए यहाँ पे गुन्ना होगा। इन जाअकुम फासिकुम, फासिकुम के ऊपर भी गुन्ना है क्योंकि नून साकिन और नून तनवीन के ऊपर गुन्ना होता है अगर उसके बाद हुरूफ हल्की में से कोई हर्फ ना आए। फासिकुम बिनबइन, यहाँ पे भी गुन्ना है क्योंकि 2 ज़ेर हैं, तनवीन है। फतबय्यनू, अब यहाँ पे मत तो आपको नज़र आ गई, ये पहले मैं आपको बता चुका हूँ। दूसरी चीज़ जो पीछे भी आमनू के ऊपर था वो ये था कि ये वाव मद्दा है। वाव मद्दा का उसूल क्या है? वाव मद्दा का उसूल ये है कि वाव साकिन हो यानी कि वाव के ऊपर जज़म हो और उससे पहले वाला हर्फ, यहाँ पे वाव से पहले वाला हर्फ नून है और नून के ऊपर पेश है। वाव साकिन मा कबल पेश, वाव साकिन हो और उससे पहले पेश हो तो वो वाव मद्दा होगी, यानी उसको 1 अलिफ के बराबर खींचेंगे। यहाँ पे क्योंकि इसके ऊपर मद भी आ गई है तो लिहाजा यहाँ 3 अलिफ के बराबर हम इसको लंबा करेंगे। यही वाव मद्दा की मिसाल मैं आपको आगे भी देता हूँ। अन तुसीबू, अन के ऊपर गुन्ना है
آپ نے غنہ کیا ہے. غنہ کس کو کہتے ہیں؟ غنہ کہتے ہیں آواز کو ناک میں لے جانا. تصیبو، بس ایک الف کے برابر، اتنا لمبا نہیں کرنا. تصیبو، تصی. اب دیکھیں یہاں پہ یا مدہ ہے، یا ساکن. یا کا قانون حروف مدہ 3 ہیں، الف واو اور یا. الف تو ساکن ہی ہوتا ہے، واو اور یا ساکن ہو اور یا سے پہلے زیر ہونی چاہیے، یہ ضروری ہے. اگر یا سے پہلے کوئی اور حرکت ہوئی تو وہ یا مدہ نہیں ہوگی. یا ساکن ہونی چاہیے اور اس سے پہلے زیر ہونی چاہیے. یہاں پہ تسقی، دیکھیں آپ توسیبو نہیں پڑھتے، توسیبو. سی جو پڑھا ہے یہ ایک الف کے برابر ہم نے اس کو لمبا کیا ہے. اور بو یہاں پہ اب دیکھیں واو کے اوپر مد نہیں آئی تو ہم نے پڑھا توسیبو. اب بو پڑھا ہے، توسیبو قومم نہیں پڑھتے، ان توسیبو قومم. آگے میم کے اوپر کیا ہے آپ کو خود ہی نظر آ رہا ہے کہ تنوین ہے اور یہاں پہ ہم نے غنہ کرنا ہے. قومم بجہالت. اچھا اگر نون ساکن تنوین کے بعد با آ جائے تو وہ نون ساکن اور نون تنوین اس کی جو وائس ہے، اس کی آواز ہے، وہ میم سے بدل جائے گی. اور چھوٹا سا اوپر میم بھی لکھا ہوتا ہے، دیکھیں ابھی یہ نون تنوین ہے اور اس کے بعد یہ بجہالت با آ گیا تو یہاں پہ اس کی آواز میم میں کنورٹ ہو گئی ہے، بدل گئی ہے. بجہالتن، یہاں پہ بھی غنہ ہے. فتصبحو، فتصبحو. اب یہاں پہ واو مدہ ہے. علی، اب علی لام کے اوپر کھڑی زبر، اور کھڑی زبر ایک الف کے برابر، اسے لمبا کر کے پڑھتے ہیں. علی ما. اب یہاں پہ دیکھیں ما، یہاں پہ یہ الف مدہ ہے کیونکہ الف ہے اور اس سے پہلے زبر ہے، تو اس لیے الف واو اور یا، الف سے پہلے زبر، واو ساکن سے پہلے پیش اور یا ساکن سے پہلے زیر ہو تو یہ تینوں مدہ لیٹرز کہلاتے ہیں. فعلتم نادمین، فعلتم نادمین. تو ناظرین آج کا یہ تھا ہمارا لیسن جس کو آپ حضرات نے بڑے ذوق و شوق کے ساتھ سیکھا، اور مجھے امید ہے اور میں آپ سے یہ ملتمس بھی ہوں کہ آپ حضرات قرآن پاک کو سیکھیں. قرآن پاک کو جتنا سیکھیں گے اتنا مزہ آئے گا، اتنا قرآن مجید کے اندر آپ کا دل لگے گا. اور قرآن مجید ایک ایسی کتاب ہے جو سب سے آسان ہے، جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ خود ہی فرما رہے ہیں قرآن پاک کے اندر کہ قرآن پاک سب سے آسان ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، کہ قرآن پاک بہت آسان ہے. اگر اللہ تعالیٰ نے خود ہی فرما دیا تو اس کی جو مثال ہے وہ آپ حضرات کے سامنے ہے کہ 6-7 سال کا معصوم بچہ اس کے سینے کے اندر 30 پارے محفوظ ہو جاتے ہیں اور ہوئے ہیں. تو یہ اس کی حقانیت کی دلیل ہے. تو آپ حضرات کوشش کریں گے قرآن پاک کو سیکھنے کی، اور اگر آپ نے آج سے ارادہ کر لیا تو آپ کمنٹ باکس کے اندر ضرور اپنا میسج بھی چھوڑ دیں کہ میں نے آج سے ارادہ کر لیا. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اگر ہماری ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کے بعد لائک ضرور کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا، تاکہ اور بھی اگر کوئی دوست ہمارا بھائی قرآن پاک سیکھنا چاہتا ہے تو وہ اس چینل پر آ کر قرآن پاک کو سیکھ سکتا ہے. اپنے دوست قاری انضمام عباسی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.